पैसे निकालो। सुप्रीम कोर्ट ने वजारत खजाना से अहम रिपोर्ट मांग ली। हुकूमत भी डट गई और इलेक्शन एक ही दिन और अक्टूबर में कराने का ऐलान। मुल्क में इलेक्शन को लेकर खींचातानी हद से बढ़ गई। सियासतदानों के साथ साथ इदारे भी गुत्थम गुत्था करने लगे। कभी अदालत तो कभी पार्लियामान एक दूसरे के आमने सामने आने लगे। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कराने के लिए डंडा उठाया। पंजाब इंतखाबात के लिए वजारत खजाना से भी 21 अरब के फंड्स के इजरा पर रिपोर्ट तलब की। इलेक्शन कमीशन ने अदालत के सामने घुटने टेक दिए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के लिए फंड्स के इजरा के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने पेशरफ्त रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी, मगर पीडीएम सरकार अपनी हठधर्मी पर बरकरार। हुकूमत का इलेक्शन एक ही दिन और अक्टूबर में कराने का ऐलान। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा इलेक्शन अक्टूबर में ही होंगे और इससे पहले इंतखाबात का कोई इम्कान नहीं। ख्वाजा आसिफ ने वाजे किया इलेक्शन एक ही दिन होंगे और अक्टूबर में होंगे। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद अब क्या होगा? हुकूमत किस तरह मजीद ताखीर करेगी? इस पर तफसील से बात करेंगे। आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब इंतखाबात के लिए वजारत खजाना से भी 21 अरब रुपए के फंड्स के इजरा पर रिपोर्ट तलब की। ARY न्यूज के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और KP के इलेक्शन के मामले पर मुतालिका हुकाम को 27 अप्रैल तक 21 अरब रुपए के फंड्स जारी करने के अहकाम जारी किए। ताहम ये मुद्दत गुजरने के बावजूद ताहाल इंतखाबात के लिए फंड्स इलेक्शन कमीशन को जारी नहीं किए गए। ARY न्यूज के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और KP के इलेक्शन के मामले पर मुतालिका हुकाम को 27 अप्रैल तक 21 अरब रुपए के फंड्स जारी करने के अहकाम जारी किए। ताहम ये मुद्दत गुजरने के बावजूद ताहाल इंतखाबात के लिए फंड्स इलेक्शन कमीशन को जारी नहीं किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर वजारत खजाना से फंड्स के इजरा पर रिपोर्ट तलब की और इसके साथ ही स्टेट बैंक को लिखा। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने वजारत खजाना को नोटिस भिजवा दिया। ताहम अदालती नोटिस पर ताहाल वजारत खजाना की रिपोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस में नहीं पहुंची, जबकि इलेक्शन कमीशन ने फंड से मुतालिक अपनी पेशरफ्त रिपोर्ट अदालत उस्मा में जमा करा दी। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन की जानिब से जमा कराई गई रिपोर्ट में अदालत उस्मा को आगाह किया गया कि इसे इलेक्शन के लिए दरकार 21 अरब के फंड्स नहीं दिए गए। सुप्रीम कोर्ट के दोनों इदारों की रिपोर्ट का इंतजार है, जिसके बाद अदालत उस्मा फंड्स और इंतखाबात से मुतालिक अदालती कार्रवाई आगे बढ़ाएगी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के लिए फंड्स के इजरा के हवाले से इलेक्शन कमीशन के जराये से मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट में अदालत उस्मा को आगाह किया गया कि पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए के फंड्स दरकार हैं, ताहम वो फंड्स इलेक्शन कमीशन को नहीं मिले। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में 14 मई को सूबाई असम्बली के इलेक्शन कराने का हुक्म दे रखा है और इसके साथ ही इंतखाबात के लिए मुतालिका हुकाम को 27 अप्रैल तक फंड्स इलेक्शन कमीशन को फराहम करने का हुक्म भी दिया था। वाज़े रहे सुप्रीम कोर्ट में इसी से मुतालिका मुल्क में एक साथ इलेक्शन कराने की दरख्वास्तें ज़ेर समात हैं। अदालत उस्मा ने गुज़श्ता रोज समात में चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल ने रूलिंग देते हुए कहा कि मुज़ाकरात तो पहले ही हो जाने चाहिए थे। इस हवाले से अदालती फैसले, आइन और कानून मौजूद हैं। मुज़ाकरात करने पर अदालत मजबूर नहीं कर सकती। अदालत तो सिर्फ आइन पर अमल करना चाहती है ताकि तनाज़े का हल निकले। हम ना कोई हिदायत कर रहे हैं और ना ही कोई टाइम लाइन जारी कर रहे हैं। इस केस का तहरीरी फैसला जारी करेंगे और अदालत मुनासिब हुक्मनामा जारी करेगी। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा था कि सियासतदानों को खुद से मसाइल का हल निकालना चाहिए। साजगार मुज़ाकरात के जरिए हल ना निकला तो आइन भी मौजूद है और हमारा फैसला भी मौजूद है। जिसके बाद उन्होंने समात को मुलतवी कर दिया, जिस पर हुकूमत और तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात फिर से शुरू कर दिए। पंजाब और KP में इंतखाबात की तारीख के हवाले से हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर खत्म हो गया। बातचीत का तीसरा मरहला मंगल को होगा। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात के दूसरे दौर का आगाज पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में हुकूमत की नुमाइंदगी इसहाक डार, यूसुफ रज़ा गिलानी, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और नवीद कमर ने की, जबकि तहरीक इंसाफ की जानिब से शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और बैरिस्टर अली जफर शामिल थे। मुज़ाकरात की नशिस्त के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इसहाक डार ने कहा, हमारे दरमियान ये तय हुआ कि आज की तमाम बातचीत हम अपने कायदीन के साथ शेयर करेंगे, कोई डेडलॉक नहीं। मुज़ाकरात का तीसरा दौर मंगल को 11 बजे होगा। उनका कहना था दोनों तरफ से प्रपोजल आए जो कायदीन के सामने रखे जाएंगे। मंगल को तकरीबन फाइनल राउंड के मुज़ाकरात हो जाएंगे। PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, हमारी नीयत है कि आइन और कानून के दायरे में रहकर मसले का हल तलाश करें। आज मुज़ाकरात में मुनासिब पेशरफ्त हुई। लाहौर जाएंगे और चेयरमैन इमरान खान को पेशरफ्त पर एतमाद मिलेंगे। मुज़ाकरात और गिरफ्तारियों से मुतालिक हुकूमती कमेटी को कहा
کہ کیا کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا کہنا تھا، گرفتاریاں کریں گے تو پھر ان مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ امید ہے منگل کو معاملہ کسی طرف چلا جائے گا۔ ماحول بہتر رکھے تو یقیناً کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے۔ اس حوالے سے حکومتی مذاکراتی ٹیم کی رکن کشور زہرا نے کہا، مذاکرات میں کوئی ڈیڈ لاک نہیں، مذاکرات میں کسی کی ہار یا جیت نہیں۔ حکومت اپوزیشن 2 قدم پیچھے ہٹیں گے تو درمیانی راستہ نکلے گا۔ آگے بجٹ اور معاشی چیلنجز بھی ہیں۔ یاد رہے گزشتہ روز حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات کا پہلا دور ہوا، جس میں کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، تاہم دونوں کمیٹیوں نے مذاکرات جاری رکھنے اور دوبارہ بیٹھنے پر اتفاق کیا تھا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، الیکشن اکتوبر سے پہلے ہونے کا کوئی امکان نہیں۔ الیکشن سے پہلے نواز شریف وطن واپس آئیں گے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ کشیدگی ختم ہونی چاہیے، کشیدگی تو ابھی شروع ہوگی۔ آپ ابھی الیکشن کراتے ہیں تو پھر اکتوبر میں بھی کرائیں گے تو کشیدگی تو ہوگی۔ میں تو اس معاملے پر پنجابی کی مثال دینا چاہتا ہوں، لیکن رہنے دیں۔ وزیر دفاع نے کہا کہ ہم آئین کی بات کر رہے ہیں، اس میں عمران خان کی مقبولیت یا خوف کی بات نہیں۔ مقبولیت ایک چیز ہے جو کبھی بھی مستحکم نہیں رہتی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، بڑے آئے، مقبول بھی ہوئے اور پھر غیر مقبول بھی۔ ان کو یہ خطرہ ہے کہ مقبولیت کم ہو جائے گی، باقی کوئی خطرے والی بات نہیں ہے۔ اجلاس میں حکومت کی نمائندگی اسحاق ڈار، یوسف رضا گیلانی، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور نوید قمر نے کی، جبکہ تحریک انصاف کی جانب سے شاہ محمود قریشی، فواد چودھری اور بیرسٹر علی ظفر شامل تھے۔ مذاکرات کی نشست کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا، ہمارے درمیان یہ طے ہوا کہ آج کی تمام بات چیت ہم اپنے قائدین کے ساتھ شیئر کریں گے، کوئی ڈیڈ لاک نہیں۔ مذاکرات کا تیسرا دور منگل کو 11 بجے ہوگا۔ ان کا کہنا تھا، دونوں طرف سے پرپوزل آئے جو قائدین کے سامنے رکھے جائیں گے۔ منگل کو تقریباً فائنل راؤنڈ کے مذاکرات ہو جائیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی نے کہا، ہماری نیت ہے کہ آئین و قانون کے دائرے میں رہ کر مسئلے کا حل تلاش کریں۔ آج مذاکرات میں مناسب پیش رفت ہوئی، لاہور جائیں گے اور چیئرمین عمران خان کو پیش رفت پر اعتماد ملیں گے۔ مذاکرات اور گرفتاریوں سے متعلق حکومتی کمیٹی کو کہا کہ کیا کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا کہنا تھا، گرفتاریاں کریں گے تو پھر ان مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ امید ہے منگل کو معاملہ کسی طرف چلا جائے گا۔ ماحول بہتر رکھے تو یقیناً کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے۔ اس حوالے سے حکومتی مذاکراتی ٹیم کی رکن کشور زہرا نے کہا، مذاکرات میں کوئی ڈیڈ لاک نہیں، مذاکرات میں کسی کی ہار یا جیت نہیں۔ حکومت اپوزیشن 2 قدم پیچھے ہٹیں گے تو درمیانی راستہ نکلے گا۔ آگے بجٹ اور معاشی چیلنجز بھی ہیں۔ یاد رہے گزشتہ روز حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات کا پہلا دور ہوا، جس میں کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، تاہم دونوں کمیٹیوں نے مذاکرات جاری رکھنے اور دوبارہ بیٹھنے پر اتفاق کیا تھا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، الیکشن اکتوبر سے پہلے ہونے کا کوئی امکان نہیں۔ الیکشن سے پہلے نواز شریف وطن واپس آئیں گے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ کشیدگی ختم ہونی چاہیے، کشیدگی تو ابھی شروع ہوگی۔ آپ ابھی الیکشن کراتے ہیں تو پھر اکتوبر میں بھی کرائیں گے تو کشیدگی تو ہوگی۔ میں تو اس معاملے پر پنجابی کی مثال دینا چاہتا ہوں، لیکن رہنے دیں۔ وزیر دفاع نے کہا کہ ہم آئین کی بات کر رہے ہیں، اس میں عمران خان کی مقبولیت یا خوف کی بات نہیں۔ مقبولیت ایک چیز ہے جو کبھی بھی مستحکم نہیں رہتی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، بڑے آئے، مقبول بھی ہوئے اور پھر غیر مقبول بھی۔ ان کو یہ خطرہ ہے کہ مقبولیت کم ہو جائے گی، باقی کوئی خطرے والی بات نہیں ہے۔